MQ-9 रीपर ड्रोन इस वक्त बुशहर में भेजने का मतलब ये था कि वहाँ पर ज़्यादा तैयारों की मूवमेंट ना हो, इतनी ज़्यादा नज़र किसी की नहीं जा रही हो। MQ-9 रीपर ड्रोन्स की मद में अब तक $1 अरब से कहीं ज़्यादा ऊपर नुकसान हो चुका है। MQ-9 रीपर ड्रोन अब कभी यहाँ दोबारा नहीं भेजना, क्योंकि जब तुम यहाँ भेजते हो MQ-9 रीपर ड्रोन्स तो उसके ड्रोन्स तबाह हो जाते हैं। ईरानी पासदारान इनकलाब बहुत ही चौकस थे, अलर्ट थे उस मामले में, और उनको अंदाज़ा था कि यहाँ पर हमला हो सकता है। जैसे ही ये एक फ़िज़ाई लकीर क्रॉस करता है ईरान की, तो उसके बाद इसको बहुत कामयाबी से निशाना बना दिया जाता है। ईरान पर हमलों की आड़ में उसकी एक बहुत ही हसास तंसीब को निशाना बनाने की साजिश नाकाम बना दी गई है और एक बहुत बड़ा फ़िज़ाई असासा अमेरिका का तबाह कर दिया गया है। ईरानी पासदारान इनकलाब ने एक बहुत बड़ी साजिश नाकाम बनाई है और मिलियंस ऑफ डॉलर्स का अमेरिका को नुकसान पहुँचाया है। मेरा नाम अज़हर अली ख़ान है और आप देख रहे हैं आज की बात। अमेरिका जब ये हमले कर रहा था, बहुत सारे इसके पोर्ट सिटीज़ पे ईरान के, और पूरी दुनिया की नज़रें बंदर अब्बास पे, सिरिक पे और क़िश्म पे होने वाले हमलों पर थीं, और वहाँ पर होने वाले मिसाइल हमलों को पूरी दुनिया अपनी फुटेजेस में देख रही थी। उसी वक्त अमेरिका एक और बहुत बड़ी साजिश कर रहा था, बहुत बड़ी प्लानिंग कर रहा था, और वो एक बहुत अहम तनसीब, हसास तनसीब जो ईरान की है, उसको उड़ाने की एक साजिश कर रहा था। बिल्कुल एक अलग इलाके में, अलग मकाम पे। जब दुनिया की नज़रें साउथ के ईरान पे थीं, तो वहीं पर बुशहर उसका एक इलाका है, वहाँ पर एक ड्रोन उड़ रहा था, और उस ड्रोन की ख़ासियत ये है कि वो प्रिसिजन के साथ वार करता है, एक्यूरेसी के साथ वार करता है, और हसास तंसीबात को उड़ाने का उसका एक बहुत कामयाब ट्रैक रिकॉर्ड है। और इसीलिए उस ड्रोन को वहाँ भेजा गया था। MQ-9 रीपर ड्रोन्स $30 मिलियन का ये ड्रोन है। इसको अमेरिका की जानिब से भेजा गया, और वहाँ पर एक बुशहर में एक इंतहाई हसास तनसीब थी जिसको निशाना बनाना था, और उसके कोऑर्डिनेट्स उसके साथ शेयर किए जा चुके थे। और उस वक्त जब ये हमला करने के लिए और उसको निशाना बनाने के लिए अपनी टारगेट के बहुत करीब पहुँच गया, तो ईरानी पासदारान इनकलाब ने इसको एक नए दिफाई सिस्टम से ट्रैक किया, उसको देखा, और उसके बाद देखने के बाद उसको लॉक करने के बाद निशाना बनाया और कामयाबी से तबाह कर दिया। एक और MQ-9 रीपर ड्रोन जो अमेरिका का एक फ़ख्र है और अमेरिका का एक इंतहाई अहम ड्रोन है, जिसको बहुत से अहम मिशंस पे पूरी दुनिया के अंदर भेजा जाता है, वो एक बार फिर ईरानी पासदारान इनकलाब का निशाना बन गया है, और एक और MQ-9 रीपर ड्रोन ख़त्म हो चुका है। और इसकी अहमियत इसलिए भी बहुत ज़्यादा है कि MQ-9 रीपर ड्रोन्स के ज़रिए बग़ैर शोर मचाए, बहुत ही खामोशी से एक ड्रोन भेजकर उसको हज़ारों फीट की बुलंदी पर परवाज़ करके जब ये टारगेट को देख लेता है, लॉक कर लेता है, तो उसके बाद मिसाइल मारता है, और इसका भेजा हुआ मिसाइल, इसका दागा हुआ मिसाइल अपने हदफ को कभी भी नहीं छोड़ता, वो उसको कामयाबी से निशाना बनाकर तबाह कर देता है। तो एक हसास तनसीब जिस पे किसी की नज़र नहीं थी, लेकिन ईरानी पासदारान इनकलाब बहुत ही चौकस थे, अलर्ट थे उस मामले में, और उनको अंदाज़ा था कि यहाँ पर हमला हो सकता है। और जैसे ही उन्होंने अपने सिस्टम के अंदर देखा कि ये हमला होने जा रहा है, तो उन्होंने एक मिसाइल के ज़रिए उसको तबाह कर दिया, और उसके और अपनी एक इंतहाई हसास तनसीब को बचा लिया। इस एक वाक़े की अहमियत इसलिए तो है कि MQ-9 रीपर ड्रोन जो $30 मिलियन का ड्रोन था, वो तबाह किया गया, लेकिन इसकी एक और बहुत बड़ी अहमियत है, और वो ये अहमियत ये है कि इसको एक नए दिफाई निज़ाम से ट्रैक किया गया है, और नए दिफाई निज़ाम के ज़रिए ही इसको निशाना बनाया गया है। ईरान इससे पहले भी MQ-9 रीपर ड्रोन्स को तबाह कर रहा है, कामयाबी से तबाह करता रहा है, और उसने एक झड़ी लगा दी है MQ-9 रीपर ड्रोन्स की। ये जदीद ड्रोन जब किसी मुल्क में या किसी हदफ के लिए भेजा जाता है, तो ये बात तय है कि उसको ट्रैक करना बहुत ही मुश्किल है, और उसको निशाना बनाना उससे भी ज़्यादा मुश्किल है। लेकिन ईरान इसको ऐसे कर रहा है जैसे बच्चों का खेल है, और एक के बाद एक MQ-9 रीपर ड्रोन्स तबाह हो रहे हैं। इसका मतलब ये है कि एक जदीद दिफाई निज़ाम ईरान के पास है, जदीद तरीन है, और वो आराम से MQ-9 रीपर ड्रोन्स, MQ-1 जो उसके ख़ास ड्रोन है, ये सर्विलेंस के लिए यूज़ हो रहे हैं, निगरानी के लिए यूज़ हो रहे हैं, और उसके साथ साथ जब प्रिसिजन के साथ वार करना हो, तो जब ये निगरानी कर लेते हैं, जब अपने हदफ के पास पहुँचते हैं, तो उसको कामयाबी से तबाह कर देते हैं। जब एक नए एक दिफाई निज़ाम के ज़रिए इसको लॉक किया गया, इसको देखा गया, और उसके बाद निशाना बनाया गया, तो उसके बाद ईरान ने 2 पैगामात भेजे। एक ये कि MQ-9 रीपर ड्रोन अब कभी यहाँ दोबारा नहीं भेजना, क्योंकि जब तुम यहाँ भेजते हो MQ-9 रीपर ड्रोन्स, तो उसके ड्रोन्स तबाह हो जाते हैं। और दूसरा पैगाम ये है कि हमारे पास पहले से ज़्यादा जदीद तरीन दिफाई निज़ाम आ चुका है, और हम पहले से ज़्यादा मौसर अंदाज़ में उसको देख रहे हैं। जहाँ पहले हम देख लेते थे, अब उससे भी पहले देख लेते हैं, और उसके बाद अपनी
اپنی پسند کی جگہ پر اپنے پسند کے وقت پر اس کو نشانہ بنا کر تباہ کر دیتے ہیں۔ MQ-9 ریپر ڈرونز جو امریکہ اب فی الحال نہیں بنا رہا، اس کی مینوفیکچرنگ روک دی گئی ہے۔ MQ-9 ریپر ڈرونز اب تک $1 ارب سے زیادہ کے تباہ کیے جا چکے ہیں اس امریکہ اور ایران کی جنگ کے دوران ایران کی جانب سے، اور ان کی جو تعداد ہے وہ ایک وقت میں آ کر 35 ہو چکی تھی، لیکن اب اس سے بھی زیادہ ہو چکی ہے، اور $30 ملین کی یہ ایک جدید ترین مشین جب آ کر گرتی ہے، چاہے وہ یمن میں گر رہی ہو، چاہے وہ ایران میں گر رہی ہو، تو حوثیوں کو بھی بنیادی طور پہ ایران نے ہی یہ ٹیکنالوجی فراہم کی ہے کہ وہ MQ-9 ریپر ڈرونز کا شکار کریں، اور انہوں نے بھی کئی MQ-9 ریپر ڈرونز کا شکار یمن میں کیا ہے، کامیابی سے کیا ہے، اور بہت سے حملے جو حوثیوں پہ ہونے تھے ان کو بھی ناکام بنایا ہے، جو ان کے ہیڈ کوارٹرز پہ ہونے تھے اور ان کی فوجی تنصیبات پہ ہونے تھے اور عسکری تنصیبات پہ ہونے تھے، ان کو بھی ناکام بنایا ہے۔ تو مجموعی طور پہ امریکہ کو صرف MQ-9 ریپر ڈرونز کی مد میں اب تک $1 ارب سے کہیں زیادہ اوپر نقصان ہو چکا ہے، اور یہ بات اب طے شدہ ہے کہ MQ-9 ریپر ڈرون کی جو ٹیکنالوجی ہے یہ پوری دنیا میں ناکام ہو چکی ہے، کیونکہ جب ایران اس کو بہت کامیابی سے نشانہ بنا رہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ دنیا کے اور کئی ممالک اس کو اور پہلے تباہ کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ ڈرون ٹیکنالوجی کے اندر امریکہ کو اب بہت زیادہ ایڈوانسمنٹ کی ضرورت ہے۔ اب اس کے جو پرانے ڈرونز تھے، جو وہ روایتی ڈرونز تھے، وہ جدید ہونے کے باوجود اب دنیا کے لیے ناکارہ ہوتے جا رہے ہیں۔ MQ-9 ریپر ڈرون بھیجنے کے دو بہت اہم مقاصد تھے، ایک تو یہ کہ ایک $30 ملین کی مشین بھیجی جائے اور اگر وہ کسی طرح سے نشانہ بن جائے تو صرف $30 ملین کا ہی نقصان ہو، اور دوسری بات یہ تھی کہ اگر اس کی جگہ F-35 طیارے کو $120 ملین کی مشین کو بھیجا جاتا تو اس کے دو بہت بڑے نقصانات تھے۔ ایک تو یہ کہ ایران کے پاس انفرارڈ ٹیکنالوجی ہے جس کے ذریعے وہ مہنگا ترین اسٹیلتھ ٹیکنالوجی کا حامل طیارہ F-35 تباہ کر سکتا ہے، اور دوسری بات یہ کہ وہاں پر ریفیولنگ نہ ہونے کی وجہ سے ایک ہدف کو نشانہ بنانے کے بعد واپس آنا اس کے لیے بہت بڑا چیلنج ہے۔ تو انہوں نے اسی لیے MQ-9 ریپر ڈرون بھیجا تاکہ یہ تقریباً 24 گھنٹے تک پرواز کر سکے، اور کئی گھنٹے پرواز کرنے کے بعد جب اپنے ہدف کو ٹھیک طرح سے دیکھ لے اور موقع غنیمت جان لے تو اس کے بعد ہدف کو کامیابی سے نشانہ بنا کر تباہ کر دے۔ لیکن ایرانی پاسداران انقلاب نے اس کو مہلت ہی نہیں دی اور اس کو شکار کرنے سے پہلے ہی شکار کر لیا۔ MQ-9 ریپر ڈرونز کی جو قبرستان ہے اس میں ایک اور قبر کا اضافہ ہو چکا ہے، اور آئندہ بھی آنے والے دنوں میں اگر یہ کسی بھی مقام پر اڑایا جاتا ہے ایران کے اندر تو اس کو ہمیشہ کی طرح ہم نے جب دیکھا ہے کہ جیسے ہی یہ ایک فضائی لکیر کراس کرتا ہے ایران کی تو اس کے بعد اس کو بہت کامیابی سے نشانہ بنا دیا جاتا ہے۔ انہوں نے پھر بھی ایک رسک لیا اور ایک پریسیجن اسٹرائک کرنے کی کوشش کی۔ MQ-9 ریپر ڈرون اس وقت بوشہر میں بھیجنے کا مطلب یہ تھا کہ وہاں پر زیادہ طیاروں کی موومنٹ نہ ہو، اتنی زیادہ نظر کسی کی نہیں جا رہی ہو، لوگ بندر عباس، سرک اور قشم میں تباہی ہوتی ہوئی دیکھ رہے ہوں، اور اسی دوران فائدہ اٹھا کر بوشہر میں ایک انتہائی حساس تنصیب کو نشانہ بنا کر تباہ کر دیا جائے۔ لیکن ایرانی پاسداران انقلاب نے وہ سازش ناکام بنا دی ہے، اور ایک اور MQ-9 ریپر ڈرون جو $30 ملین کا ڈرون ہے اس کی قبر کا اضافہ ایک ایسے قبرستان میں کر دیا ہے جو بہت مہنگا ہے، جس میں آلریڈی MQ-9 ریپر ڈرونز کی $1 ارب سے زیادہ کی قبریں موجود ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے ولاگ میں کسی نئی خبر، نئی تجزیے اور نئے زاویے کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔